जितना भी बिगड़े सवर ही जाता है। हुसैन करते हैं, पता नहीं क्या मसला है, मैं बात कर रहा हूँ। उस्ताद मोहतरम सुल्तान शुरा सईद हैदराबाद में भी शहीद आलम मुकामा की कर्म से और हाल खुशरम दूसरे आखिर की सवालों में नजर और फरमा रहे नसीब जितना भी बिगड़े सवर ही जाता है। लाला जी कैमरा फेरना तो बंदा रहना मिसरा समझ आवे तो बोलने दिल ही नहीं कीता। मैं कह नसीब जितना भी बिगड़े बिगड़े भाई, नसीब जितना भी बिगड़े सवर ही जाता है। काले दे अली हजर नसीब जितना भी बिगड़े सवर ही जाता है। रुखे अकीदा फिला से निखर ही जाता है। और ये सोच कर ही सुनाओ हुसैन लोगों को क्यों, हुसैन सच है दिलों में उतर ही नसीब जितना भी बिगड़े फिर अली हज़रत ये कहने का जरूरत हक रखता है कलम न लो न तकदीर राजी हो जाए। उस बंदे ने मैं कॉल आगे से फोन में ना पूछा कि तू रोटी खाती तो मिस्र आजम नहीं होया कलम न लो भाई को बता किस जाकर का कलम न लो न तकदीर राजी हो जाए न दिखने वाले की तस्वीर राजी हो। क्या कलम आप हाथ खोला लाला जी मेरे बेटा सोना चलना पे लगना कलम न लो देखना हम जो कहते हैं अल्लाह मोहम्मद वाले मोहम्मद हमसे राजी हो, बस यही रकम हमारे जुबान में चलता है। उमर भैया हम ये क्यों कहते हैं, बात बाजा समझ आए तो बंदा उनसे दाते ताक का हाथ कदा नहीं होता। मिसरा पड़ा है मौजूद भैया कलम न लो न तकदीर राजी हो जाए न दिखने वाले की तस्वीर राजी हो जाए। और अकल के अंदर नबी लगे हैं कि राजी खुदा को करना है, खुदा का दिल है तो शबीर एक लफ्ज़ बोलूं हज़रत जिब्राइल रहमतुल्लाह लंगी ना गल सरदार गल लंगी तो मन में को बंदा कहता ओए खबरदार रहमतुल्लाह नहीं अलैहि सलाम। अभी तक मौलवी साहब को ये समझ नहीं नौकर अलैहि सलाम उस्ताद रंगी मौला रोटी देना क्या बात वाह वाह वाह। वो जब अल्लाह का सलाम फरिश्ते पे है रसूल की याद में क्या बात मैं आज की बुलंदी कर रहा हूँ फिर मिटाना चाहा था जिसने भी हुसैन के गम को क्या बात मुश्किल आई है जनाब। अगर किसी का दिल को तो मार के भी सकते लाला होती है नहीं उनको देखते लाल मौजूद अपना मुकद्दर मिला नसीब मिटाना चाहा था जिसने भी हुसैन के गम को उसे बता दो कि शाह मशरा कैन जिंदा माशाअल्लाह। किसी बड़ी उर्दू वाली किताब में जाकर ये पढ़ना शाह मशरा कैन डिक्शनरी में किसे करते हैं इसको अवामुन नास कहा जाता है अरबी का लफ्ज़ शाह मशरा कैन। सुनिएगा बाबा जी मैं एक बात करूँ मैं इस धर्मपुरा का मातम की एक ऐसी नफीस खासियत बयान करूँ बाबा जी आप हाथ को ना बुलंद करके भी कहना या अली तो मेरी सदर का हक अदा होता ही नहीं। उस्ताद मोहतरम सईद हैदराबादी ने कलम लिख के ना 4 मिसरे कलम मेरे पीछे तोड़ दिए बात फरमाते हैं ये 16 दिसंबर 2023 के जब दाग हमला हुआ था
उनका मिटाना चाहा था जिसने भी हुसैन के गम को। भाईजान कैमरा घुमा के बंदा देख रहे हैं, कहना मैं लाल की तरफ जाके 15 16 शबान 17 शबान को मातम भी करता हूँ, मेरा बोलने का दिल नहीं क्या मातमी का हाथ में उठा, कल के बाद मैं डायरी से मिसरे काट दूंगा, मेरा पढ़ने का दिल नहीं करेगा। लेकिन मिटाना चाहा था जिसने भी हुसैन के गम को, उसे बता दो शाहे मशरक़ैन जिंदा है और ये कह रहा है कलंदर के सहन का मातम क्या। अरे अकल कहते यजीद मर गया लेकिन हुसैन एक हाथ उठा के बोलो अली हक अली हक अली हक अली हक अली हक अली हक मुकस्सर की बात बोलो हैदरी तो मैं याली में पढ़ दूं, याली में पढ़ दूं। चलो किसी के हिस्से में आएंगे, ये लाइव क्लिप चल रहा है, किसी दुनिया में कोई खास मौलवी मेरी बात सुन रहा हो ना, तो मैं लड़ाई झगड़े वाली बात नहीं, ये हाथ बांध के लाइव कैमरे के सामने करो भाईजान बुग़्ज़ हैदर की फ्लाइट में सफर मत करो। ये मौलवी साहब को पैगाम इसमें से दो साइड का क्लिप निकाल के हैदर का ये अकीदा है जिसने जो करना है जहाँ बदल करे फतवा लगाओ। मैं तो मेरे गुजारिश करने वाले वाला जाकर मैं कोई नहीं बुक से बावजूद एक फ्लाइट उड़ी लाहौर से कराची, कराची से इंग्लैंड से यूरोप, यूरोप से करबला, करबला से फिर लाहौर। लेकिन ये बुक से फ्लाइट उड़ रही कहाँ से रही है बावजूद, चढ़ कर कहाँ से रही है, उतर कहाँ से रही है, इसका एयरपोर्ट स्टेशन पॉइंट ऑफ व्यू क्या पे है। हाथ उठा और अली अलगम मिसर बोल बावजूद क्लिप वायरल हो गया था मंदिर में बात नहीं करो। बुग़्ज़ हैदर की फ्लाइट में सफर मत करना, क्यों लैंडिंग इसकी जहन्नुम के सिवा कहीं भी। आपको मुदारिशात करने के लिए वाह वाह मेरा टॉपिक पे ये ना बोले सब मुझे वीडियो खींच के अंदर शायद बहुत समय दिया माशाल्लाह। तकरीबन ये सदात की छुट्टी में सबका एक मौजूद भेज हुआ है आप लोग सदात बेटा भाई 7 साल हो गए इस मौके पर अभी तक मुझे माशाल्लाह तो कार पे लेकिन मैं बात कर रहा हूँ और ये कह रहा है कलंदर के सहन का मातम एक मिसरा पढ़ूंगा बाबा बात की कसम अगर मैं अपने सगे बाप को मिसर में घसीट के लाऊंगा क्या मजमा मेरी पास सीधा पुत्र कोई ना बाबा जी। ये क्या होता है जी मसो ना करो मातम ना करो सुलझना का हाथ पकड़े पे सुलझना ना निकालो। ये मौत इस बात से पड़ती बाबा जी वो बात चालू करो। मैं कहती हूँ तो ना भाई ना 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 बच्चों को मेरे जाना शुरू की बच्चों में खाओ तो खाना नहीं खाना काम है बट फिर बाद में फिर खाना तो बच्चे जंगल तो हाय हाय बागे फिदक खा गए जिनके बुजुर्गवार वो कह रहे हैं शियों का खाना हराम है। वाह वाह मौला माफ करके सो पसंद वो लाख चुप भी रहे पर पलीत लगता है। क्या बात ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह वसीय्या रसूलुल्लाह व खलीफतु बिला फज़ल जिस बंदे इस गल ते इस कसम ते मान नहीं इंशाअल्लाह मेरे के कभी ना बोलूंगा। मैं हर जगह पढ़िया मिसरा ते बंदे खिलाफ दे वेखन मैं हले मैं मुर्दा शाह पढ़िया ते एवी बस बंदे वाह ही करते रह गए ने। मैं कहा बाबा जी सलाम चाहिए मैं अपने सके प्यो नहीं जिन्हें मैंने जमे है ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਘਸੀਟਦੇ ਰਹਾਂ ਤੇ ਮਜਮਾ ਮੇਰੀ ਮਾਸੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ नहीं क्या करो समझ ना जाओ बाबा जी एक मिनट जरा कैमरे से घुमा के बच्चे का हाथ देख के मुझे बताने के यार अली हद साईं तूने मिसरा पढ़ा और लंके पीछे ब्लेटे किया उसका बोलने का दिल नहीं किया। मैं कहा वो लाख चुप भी रहे
پر پلید مولوی صاحب کہہ رہے ہیں میں سننے جاؤں میں ان پہ آگے گزارش کروں مولوی صاحب پہلے میری بات تو سنو میں اپنے سکے بات کو نہیں بخشنا تو آپ ذرا کان لگا کے علی حضرت کی بات سنو آئی فون لگا کے یہاں پر میری بات سنو وہ کیا بات ہے وہ لاکھ چپ بھی رہے توجہ وہ لاکھ چپ بھی رہے پر پلید لگتا ہے وہ بولتا ہو تو واللہ مزید لگتا ہے آیا کہنے جو روکتا ہو ہمیں ذکر شاہ کربل سے وہ شخص باب بھی ہو تو پکا یزید وہ لاکھ چپ بھی رہے پر پلید لگتا ہے وہ بولتا ہو تو بندہ مزید لگتا ہے جو روکتا ہو سے وہ شخص باپ بھی ہو نہیں بابا جی یزید بھی پکا یزید اجازت ہے سردار ایک نظم کے دو سے تین شعر پڑھنے میں مجھے ماتمی بھی ہے اور پھر میں سلام کر دوں ماتمی خوش کرنا میرا مقصد ہے لو آج میری نظم کا عنوان بندہ خرید کرے گا بھرے مجمع میں جسے بھی بھائی مصرع سمجھ آیا اس کا بولنے کا دل نہیں کیا جڑا بڑا کھلا ہو کے بڑا ہاتھ چاہ کے قمیض کے سدا حوالے کر کے برائے بندے سے حج بھائی 2 منٹ قمیض پکڑنا اور پھر ماتمے کرنے کا کوئی عبادت سمجھتا نا اس میں بات نہیں ہو جب ہے لیا کا مصرع کھول لے پھر بولنے کا لو آج میری نظم کا عنوان ماتمی کیوں ہے خود میں ہی عشق کا قرآن ماتمی ماتمی آپ ٹھہرے آج علی حضرت پھر زبردست بھائی جانتا منڈا ہی کوئی نہیں جب ماتمی کو پیرے سے کلار کے ماتمی کو ماں کی میراج نہ کراوے لو آج میری نظم کا عنوان ماتمی لو آج میری نظم کا عنوان ماتمی ہے خود میں عشق کا قرآن ماتمی ارے مولوی یہ مت سوچئے کہ صرف ہے انسان ماتمی ماتم سے پہلے آپ ہے رحمان ماتمی اللہ اکبر ارے سنتا میرا آج یہی چراغ جلیں گے تو روشنی میں کوٹ عبد المالک پڑھے تھے بچر میں آ رہا ہے تو کچھ آپ کے ساتھ بول رہے ہیں یہی چراغ بجھیں گے تو روشنی میرا سردار آجاؤ حیدری یہ ہماری زینت ہے ان کے رون کے ساتھ اجازت ہے میری بات کرنی ساتھ چھوڑنا ذرا میرے ساتھ داد مجھے دعا دے دی داد تو ہوگی میری میں بولا اچھی داد کروں جو داد کر کے شور بھر کے میرے بھائی بولو پھر بولو میری اوقات سے بدتر داد ہوگی پھر بول جائے اب آپ نے بس اپنا مجمع دیکھنا ہے کہ کنٹرول کیسا کرتا ہے ماتمی مگر لو آج میری نظم کا عنوان ماتمی ہے خود میں ہی عشق کا قرآن ماتمی اور بولیے گا ہے خود میں ہی عشق کا قرآن ماتمی یہ مت سوچئے پھر وہی بات آ کہ شیعہ نماز نہیں پڑھتے تو شیعہ نماز پڑھتے ہیں نا پھر پڑھتا ہی کوئی نہیں میں بتا رہا ہوں لو آج میری نظم کا نماز صاحب بتا رہا ہوں ہاتھ میرا گربان میں کہا لو آج میری نظم کا پیر علی شاہی لو آج میری نظم کا عنوان ماتمی حق بنے تو بول رہے لو آج میری نظم کا عنوان ماتمی یہ مت سوچئے کہ صرف ہے انسان ماتمی ماتم سے پہلے آپ ہے رحمان ماتمی مولوی سوچ پہلے پھر بولنے کے نہج الحسینیت کا یہی پہلا راز ہے کیا ماتم کا ہلکا عشق کی جائے نماز یہ میرا تو یہی پہلا ماتم کا ہلکا عشق جائے نماز کس نے زندگی نہیں کی میرے سامنے سارے کی جڑے نہیں بھی کی آپ لوگ کوئی زنجیر نہیں بہت افضل چیز ہے میں بتا کے جا رہا ہوں ہوتا کیا ہے چھری پکڑی
एक बात देखिए, पीर थी, मुझे मालूम करो, मुझे देखिए, छुरी पकड़ी या हुसैन, क्या हुसैन, ये क्या हो रहा है, कमा, आओ बताओ फिर कमा किस में राशि गलती करो। लोग आज मेरी नजर को अनुमान मातमी है, खुद में ही इसका कुरान मातमी, ये मत सोचिए कैसे का इंसान मातमी, मातों से पहले आप पहलवान मातमी, नाजुल हुसैनियत नाजुल हुसैनियत का यही पहला राज है, मातम का हल्का इश्क की जाए नमाज है, अली हैदर के साथ बोलने का दिल करे तो बंदा पार्ला कभी कहीं गाड़ी फिरा करा होता है, मैं कह जू ही कमा को सर पे चलाता है, अपने लहू में आप नहाता है, नहीं होता, नहीं होता, नहीं होता, के पास होना मुझे सिखाया नहीं, बंदे के दिल को मिसरा छुए फिर अली हज़रत साईं का साथ दे, मैं कह जू ही होता हो तो बोलने को जी, नहीं तो अगले साल करके अगले साल इसी 16 मुहर्रम को डाल देना, लेकिन बेतुकी डाल देंगे मैं आती नहीं। बाबा जी जू ही कमा को सर पे चलाता है मातमी, अपने लहू में आप नहाता है मातमी, और जब मंजिले कमाल पे जाता है मातमी, मौला को अपने सामने पाता है। ये मत सोचिए कि सिर्फ है इंसान, बोलना या अल्लाह में बोलो, चूंकि खुद में है इसका कुरान, ये मत सोचिए कि सिर्फ है इंसान, नहजुल हुसैनियत का यही पहला राज है, मातम का हल्का इश्क की मातम का हल्का इश्क की जाए नमाज है, और जो ही कमा को सर पे चलाता है, जो ही कमा को सर पे चलाता है मातमी, अपने लहू में आप नहाता है मातमी, जब मंजिल आखिरी जाने से सलाम बंदा सर उठाए मेरे लिए तो क्या बताता है, जो ही कमा को सर पे चलाता है मातमी, में सारी मजलिस पढ़ी करके हाथ नहीं करते, जो ही कमा को सर पे चलाता है मातमी, अपने लहू में आप नहाता है मातमी, मतलब पानी रख देता है, जो ही कमा को सर पे चलाता है मातमी, अपने लहू में आप नहाता है मातमी, बाबा जी अपने लहू में आप नहाता है मातमी, जब मंजिले कमाल पे जाता है मातमी, कहाँ ले जाऊं, जब मंजिले कमाल पे जाता है मातमी, अपने लहू में आप नहाता है मातमी, जब मंजिले कमाल पे लाश न करी मेरी, जब मंजिले कमाल पे जाता है मातमी, मौला को अपने सामने और पाता है मातमी, मातमी को नहीं पता कि मैं कौन हुआ, मैं बुलंद कर रहा हूँ तुझे, मैं तो बिन्ते रसूल माशर में देखेंगी रास्ता, बिन्ते माशर में देखे, मातमी की कामत बता यार, पाक सैयदा तेरा रास्ता देख लिया, अरे अगर मातमी देगा फिर जाएगा कोई नहीं, मैं तो बिन्ते रसूल मिसरा कौन और एक लाश बात की बाबुलंद और जिंदगी बाकी मुलाकात बाकी रात नहीं को ऊपर नाम है बिन्ते रसूल माशर में देखेंगी रास्ता, और मातम का शाह ने मातमी को वो सिला दिया तो था, अरे दिल में अली भी तन पे है काला लिबास भी, दिल में अली भी चौकस हुई, दिल में अली भी तन पे है काला लिबास भी, हर मातमी हुसैन ने काबा बना दिया। हुसैन कितने बड़े करीब का जवाब चाहिए, हुसैन इतने बड़े करीब का नाम है, हुसैन ने अब भी अपने सामने अपनी बेटी को मारने वालों का रिस्क बंद नहीं, एक है फकत है बुलंद मुसलमान
ایک آنسو آ جائے ہے تیرے بس میں نہیں ہے تیرے بس میں آنسو تیرے بس میں اگر نہ آئے آنسو کو نیچے منہ کر کے صرف منظور ایسا آنسو کی کچھ کو ہاتھ مانگ دینا اور میں سلام کر دوں ہمارے کچھ سب کا آیا بھائی موسم کے والدین میں اور جو حسین اتنے بڑے کلی کا بے نیاز ہو تو موسم کی دیکھنا حسین اتنے بڑے کلی کا نام ہے اب بھی اپنے سامنے بیٹا مجھے دیکھنا آپ بھی اپنے سامنے اپنی بیٹی کو مارنے والوں کا رزق بند نہیں کیا لوگ کہتے ہیں شیعہ روتے میں تو شیعہ مار کیوں نہیں جاتے چل ٹھیک ہے تیری بات مانی تیرے سوال پورے ہو گئے پوری دنیا سے باوجود کوئی ایک بندہ کوئی ایک مرد کوئی ایک عورت کوئی ایک بچی کوئی ایک بوڑھی کوئی ایک بندہ یا بزرگ نہیں روئے گا علی حضرت دعویٰ کر کے جا رہا ہے لیکن ہاتھ جوڑ کے تیرے سے ایک سوال ہے وہ سوال پورا چاہیے تو کہتے شیعہ روتے میں کہتے شیعہ مار کیوں نہیں جاتے پوری کائنات کی طرف سے علی حضرت وعدہ کر رہے ہیں کہ بندہ ایک لمحہ نہیں روئے گا صرف وعدہ یہ ہے گزارش یہ ہے پیر مولانا بھائی کہ ہمیں پوری کائنات میں حسین کی بیٹی کے علاوہ کوئی 4 سال کی ضعیف ایک ہے کوئی 4 سال بسم اللہ کوئی 4 سال کی ضعیفہ دکھا میری بیٹی بہت ہی زخمی ہے ایک ادھر زخمی بلالا جی بہت ہی زخمی ہے میں پہلی بتا ہوں میری مجھے دادی کہاں زخمی ہوئی آئی نا بابا کے پاس مکر میں جب بابا سے ملاقات کرنے کے لیے تو جب بیوی پاس نہیں ہے نا تو روایات میں بھی نشانی لکھا ہے تو کتابوں میں لکھا ہے تو کہیں کہتے ہیں 7 ہاتھ کا فاصلہ تھا ہائے ہائے جو ماں کی جس کا دل ہے کہ میں نرم اور میری بات سے ادھر بہت بنتا ہے ایک بندہ بھی جاؤ سر پہ ہاتھ رکھ کے میری نوکری ہوگی ایک آنسو آ جائے میری خیرات ہوئی تیری خیرات ہوئی مارکیٹ کے مارا جانا برکت آ ہوگی جب بابا کے پاس آئی تو قرآن میں لکھا جاتا ہے کہ 7 ہاتھ کا فاصلہ تھا بی بی اور بابا کے درمیان 7 ہاتھ کا فاصلہ تھا کوئی کہتا ہے 9 ہاتھ کا فاصلہ تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی رضی اللہ عنہ موضوع بھائی سے بڑی قسم جاتی نہیں میں بتاؤں کتنے ہاتھ کا فاصلہ تھا حسین اور پاک بی بی زلیخا کے ہاتھ کے درمیان شمر نامتی کے 1 ہاتھ کا فاصلہ تھا وہ ہاتھ کبھی پاک بی بی کی طرف جاتا تھا کبھی حسین کی طرف آتا تھا اللہ جب حسین کی طرف جاتا تھا تو حسین زخمی ہوتا تھا جب بیٹی کی طرف آتا تھا تو بیٹی زخمی بسم اللہ موجی ایک ہے بلند ہو اور میں سلام کر دوں اور معلوم کی صاحب کی مدد ہے آج کی اردو کو بلند کرنا آج چل پڑا قافلہ کربلا سے شام بابا قتل ہو گیا 13 درگوں سے بابا شہید ہو گیا بیوی بنتے کرتی رہی چمر لاتی کو ایک لمحہ بھی رحم نہ آیا چل پڑا 11 محرم کی شام کو قافلہ کربلا سے شام کی طرف لالا سے دو قافلہ ٹورے آئے ایک تھا سے قافلہ رکیا پھر نہ کرنے کی قسم جا کے مانا کہ ایک جگہ جب قافلہ رکا ہے نا وہ آل محمد کی مرضی سے نہیں شمر کی مرضی سے شمر جب کا قافلہ روکو یہی لفظ ہوتے ہیں داخل کے بعد لفظ ہوتے ہیں مسائل کے لیے ایک مطلب مجھے دیکھنا ہے بولیا دیکھنا پاک شہیدہ کو سناؤ اور میں سلام کر دوں گا اور جب ایک جگہ قافلہ رکا نا تو میری مرشد آتی آئی بھیا سجاد کے پاس آگے بھیا سجاد کے قدموں پہ ننے ہاتھ رکھ کے پاک لوگ کہتی بھیا سجاد اپنے پاس سے پوچھنا دے ایک سوال کا جواب دے دے رو کے سجاد کے سکینہ کیا مانگتی ہو بی بی یہ لفظ بابا جی پہلا مذہب کا دے رہا ہوں کسی کو سمجھ آئے تو ایک بھائی حسین کی روح آواز آنی چاہیے بی بی نے کہا بھیا سجاد اپنے پاس سے پوچھنا دے بس ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتی ہوں مجھے چاہیے کیا رو کے سجاد کہتے سکینہ مانگ تو صحیح کیا مانگتی ہے رو کے ننے ہاتھ باندھ کے بھیا سے کہتی بھیا نہ مجھے پانی چاہیے ہے وہ سیاہ جسے آئی نہیں آئی وہ مکتومہ سین سے اپنے آنسو کی خیرات کا کشکول مانگے بابا جی نہ مجھے پانی چاہیے نہ مجھے کھانا چاہیے نہ مجھے بستر چاہیے نہ مجھے چھاؤں کے لیے جگہ چاہیے کسی کو ماتم نہیں آتا اس کے حصے کا ماتم میں کر لیتا ہوں وہ اپنے گناہوں کی معافی کی طرف کرے بی پاکتی بھیا نہ مجھے کھانا چاہیے نہ مجھے پانی چاہیے نہ مجھے بیٹھنے کے لیے جگہ چاہیے لوگ سرخ آنسوؤں سے سجاد دل کا ماتم کر کہتے ہیں پاک سیدہ پھر آپ کو چاہیے تو کیا چاہیے لوگ کے قدموں پہ ہاتھ رکھا چہرے کا ماتم پاک سیدہ نے کیا اور لوگ کہتی بھیا سجاد اپنے پاس سے کچھ دے نہ دے ایک بار شمر کو کہے اور جتنا مارنا ہے مارے مگر تانے نہ مارے اللہ تعالیٰ کا نام آیا اور لوگ کے سجاد کہتے ہیں
सकीना क्या कहता है, बीवी ने मुंह का मातम किया और रो के कहती भैया जब तमाचा मारता है कहता है आप बुला लिए अकबर को, और जब तमाचा मारता है कहता है आप बुलाओ अब्बास को। मेरे भैया मुझे इतना तमाचों का दुख नहीं जितना इसके कानों का दुख है। इसमें लायक हाय बुलंद करना 1 से 1.5 मिनट मुझे और देना और मैं सलाम करूँगा। आगे बाबा जी मुश्किल से काफिला यजीद नाम की अल्लाह इस पर लानत करे, रन के लिए और इबादत है इस पर लानत करे। आगे बाबा जी काफिला जैसे काफिले को उतना था, यजीद लानती ने ऐलान किया किसी बंदे को भाईजान ये मेरा हाथ है, किसी को मेरा ये लफ्ज़ समझ आ गया ना, मेरी सारी जिंदगी खैरात जो मैंने मुर्शिदात के मसाइल की मांग दिया उसका हल अदा हो गया। बाबा जी जैसे काफिले का अंदर दाखिल होना था, चंद लम्हे खड़ा रहा। इस लानती ने शराब का कशोल पीते पीते, गिलास पीते पीते, जाम पीते पीते एक ऐलान किया, क्या पर्दा करो मेरी बीवी और बेटी दरबार में आ रही है, अभी हिंदा और आमना में सलाम करूँ, एक हाय बुलंद हो और मैं सलाम कर दूंगा, मालिक आपकी जिंदगी करे। इसने जैसे ये ऐलान किया रमला और हिंदा दरबार के अंदर दाखिल आई। हिंदा चली गई की तरफ यजीद के पास, रमला आगे मुर्शिदात के एक नंबर हार मारती नाम मौला मुझे देखकर मैं सलाम कर रहा हूँ। अभी बीबी पाक के पास आई, कहती छोटी कैदन अपना तारुफ करवा, नहीं आया किसी को समझ में क्या कहा है। बीबी को कहती है छोटी कैदन अपना तारुफ करवा, रो के बीबी पाक के चेहरे पे फातिमी जलाल आया। बीबी कहती रमला खबरदार मुझे छोटी कैदन नहीं कहना। रमला कहती क्यों? कहती तुझे नहीं पता मैं कायनात के आलमीर के सरदार की बेटी हूँ, मैं कायनात के मालिक के बेटे की बेटी हूँ, मुझे छोटी कैदन नहीं कहना, मेरा नाम सकीना है। रमला कहती अच्छा अगर तेरा नाम सकीना है, अगर तू कायनात के बिल एक मसहब का, अगर तू कायनात के आलमीन के सरदार की बेटी होती तो तेरा हुलिया ये ना होता, अगर तू कायनात के सरदार की बेटी होती तो तेरे कानों में यमनी तू मातमी तैयारी करे। और मैं लफ्ज़ और मसाइल खत्म कर रहा हूँ, मातमी तैयारी करना एक नाम होगा। बाबा जी यमनी दूल होते अदाकारो दूलों का नाम आना था। बीबी पाक रो कहती रमला जो दूर तेरे कानों पे है इन दूरों पे गरूर ना कर, मातम अल्लाह तुम्हारा कबूल करे, दूरों पे गरूर ना कर, ये दूर तेरे नहीं ये दूर मेरे हैं, दूरों का नाम आना था। रमला कहती अच्छा सकीना अगर ये तेरे हैं तो हमारे शाम की मुल्कियत का एक दस्तूर है, जहाँ पे अगर किसी भैया कोई चीज घूम जाए तो वो उसकी निशानी बताता है, वो निशानी मिल जाए तो चीज उसको बात सलामत वापस की करे। नाम मौला हाथ जोड़ के हर मांगने के आगे गुजारिश करूँ, आखिरी लफ्ज़ कह रहा हूँ और एक आवाज बुलंद हो, हाय सकीना हाय प्यास और मैं सलाम कर दूंगा। ये कहना था। रमला ने कहा अगर ये दूर तेरे हैं तो निशानी बता, अदाकारों मैं तुझे दे देती हूँ। रो के बीबी कहती रमला निशानी की बात नहीं, बस दूर उतार के दे, अगर दूरों पे खून लगा हो तो दूर तेरे हैं, ना लगा हो तो दूर तेरे हैं। बीबी पाक ने कहा ना लगा हो तो दूर तेरे हैं। रमला ने दूर उतार के देखे, अदादारों खून लगा था, इसने दोनों हाथों पे दूर रखे, बीबी पाक के आगे पेश करके सकीना ये ले तेरी निशानी मिल गई, ये दूर तेरे हैं। बीबी पाक ने मुंह का मंजर किया, रो कहती रमला नहीं अब तू पैर। रमला कहती क्यों? बीबी पाक रो के कहती है कुंडे बंद थे और दूर उतर गए, अब मेरे कानों में दूर पहनने की कोई जगह बंद। अल्लाह